बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हैं। चले अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। नॉर्थ कोरिया और रशिया ने अपने 6 हाइपरसोनिक मिसाइल्स का तजर्बा किया। इन दोनों ममालिक ने एक ही नंबर के अंदर हाइपरसोनिक मिसाइल्स कुछ घंटों के वक्फे से कंडक्ट किए हैं। यानी कि 9 मार्च को रशिया और नॉर्थ कोरिया ने अपने हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल्स का एक लार्जेस्ट लॉन्च किया। नॉर्थ कोरिया ने यह तजर्बा तो शायद इस वजह से किया कि इस वक्त येलो सी के अंदर एक अमेरिकन लेड मिलिट्री एक्सरसाइजेस चल रही हैं और अमेरिकन को एक सख्त पैगाम देने के लिए नॉर्थ कोरियंस ने यह तजर्बा किया। और रशियन ने अपने 6 हाइपरसोनिक मिसाइल्स क्यों फायर किए हैं? डेफिनेटली रशिया ने यूक्रेन के वेस्टर्न पार्टनर्स को ये पैगाम दिया कि आज भी रशिया के पास ऐसा असला मौजूद है और ऐसा असला वो चला सकता है जिसका जवाब नेटो के किसी कंट्री के पास नहीं है। ये मैं आपको आगे चल के बताता हूँ कि क्या हुआ। अब दोनों ममालिक ने अपने बेस्ट टैक्टिकल बैलिस्टिक मिसाइल्स का तजर्बा किया। ये जो दोनों हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल्स इस तजर्बे के अंदर इस्तेमाल किए गए हैं, इनकी खास बात यह है कि ये सेमी बैलिस्टिक ट्रैजेक्टरी के साथ आते हैं। देखें, बैलिस्टिक मिसाइल का जो पाथ होता है वो प्रिडिक्टेबल होता है, उसका सबको पता होता है। लेकिन ये जो सेमी बैलिस्टिक ट्रैजेक्टरी होती है, इससे मुराद ये होती है कि ये जो बैलिस्टिक मिसाइल है ये अपना पाथ चेंज कर सकता है, ये अपने आप को मैनूवर कर सकता है। इस वजह से इस तरह के मिसाइल को इंटरसेप्ट करना इंतहाई मुश्किल होता है। और अगर ये हाइपरसोनिक स्पीड के ऊपर जा रहा हो और साथ साथ मैनूवर भी कर रहा हो तो फिर इस तरह के हाइपरसोनिक मिसाइल को आप इंटरसेप्ट नहीं कर सकते। नॉर्थ कोरिया ने जिस मिसाइल का तजर्बा किया है वो बेसिकली KN-23 मिसाइल है। नॉर्थ कोरिया ने इस KN-23 मिसाइल को 2018 के अंदर अनवील किया था। ये बेसिकली इस KN-23 मिसाइल का एक एडवांस वेरिएंट है जिसको 2018 में उस वक्त अनवील किया गया जब अमेरिकन ने थर्ड मिसाइल सिस्टम साउथ कोरिया के अंदर इंस्टॉल किया। थर्ड मिसाइल सिस्टम आपको पता है कि ये बैलिस्टिक मिसाइल्स को इंटरसेप्ट करने के लिए इंस्टॉल किया जाता है, इस्तेमाल किया जाता है। तो जब अमेरिकन ने थर्ड बैलिस्टिक मिसाइल साउथ कोरिया में इंस्टॉल किया तो उस वक्त फिर नॉर्थ कोरियंस ने अपने KN-23 मिसाइल का एक ऐसा एडवांस वेरिएंट तैयार किया जो कि मिड कोर्स के अंदर मैनूवर कर सकता है। और मैनूवर करते हुए वॉरहेड को इंटरसेप्ट करना एक इंतहाई मुश्किल काम है। 2019 से लेकर आज तक नॉर्थ कोरिया ने अपने इन जितने भी KN-23 मिसाइल्स का तजर्बा किया है वो बेसिकली अमेरिकन और साउथ कोरियंस को एक पैगाम है कि आप एंटी बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम इंस्टॉल कर लेंगे तो उसके काउंटर के लिए हमारे पास ये मैनूवरिंग वॉरहेड्स जो है मौजूद हैं। इस तरह के मिसाइल को डिटेक्ट करना और बाद में ट्रैक करके इंटरसेप्ट करना इंतहाई मुश्किल होता है क्योंकि ये अपने फिन्स के जरिए से अपने आप को मैनूवर कर सकता है। इस वक्त अमेरिकन के पास जो सबसे बेहतरीन एंटी बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम मौजूद है जिसको हम एजिस सिस्टम के नाम से जानते हैं, जो अमेरिकन ने ज़्यादातर अपने वॉरशिप्स के ऊपर लगाया हुआ है। और उसके साथ साथ अमेरिका ने इस एजिस सिस्टम का एक लैंड वेरिएंट भी तैयार किया हुआ है जो मुख्तलिफ जगहों के ऊपर इंस्टॉल किया गया है। वो एजिस सिस्टम भी इन मैनूवरिंग वॉरहेड्स को इंटरसेप्ट नहीं कर सकता। अब 9 मार्च को नॉर्थ कोरिया ने 6 KN-23 मिसाइल्स का तजर्बा किया है। इससे आप नॉर्थ कोरिया के मिसाइल स्टॉक पाइल का अंदाज़ा लगा सकते हैं। देखें, अगर आप 6 मिसाइल सिर्फ तजर्बे की नीयत से फायर कर देंगे तो आपको इससे पता चलता है कि नॉर्थ कोरिया के पास इस वक्त इन KN-23 मिसाइल्स का कितना बड़ा स्टॉक पाइल पड़ा हुआ है कि उसने 6 मिसाइल सिर्फ तजर्बे की नीयत से ही फायर कर दी है। एक अंदाजे के मुताबिक नॉर्थ कोरिया के पास यह मिसाइल हंड्रेड्स की तादाद में मौजूद हैं और हर साल 1 दर्जन के करीब इस तरह के नए मिसाइल्स अपनी इन्वेंट्री के अंदर नॉर्थ कोरिया शामिल कर रहा है। अब रशिया ने भी उसी दिन यानी कि 9 मार्च वाले दिन ही 6 किंजाल हाइपरसोनिक एयर लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल्स का तजर्बा किया। एक ही दिन के अंदर दोनों ममालिक ने 2 अलग अलग मिसाइल्स के 6 तजर्बे किए हैं। 6 तजर्बे नॉर्थ कोरिया ने और 6 तजर्बे रशिया ने। ये किंजाल हाइपरसोनिक मिसाइल 2017 से रशियन एयरफोर्स के पास मौजूद है और रशियन ने इस मिसाइल को यूक्रेन के अंदर भी इस्तेमाल किया। इस तरह के एयर लॉन्च हाइपरसोनिक मिसाइल आप किसी हाई वैल्यू टारगेट के ऊपर फायर करते हैं जहां पे आपने अपने टारगेट को कम से कम वक्त देना हो ताकि वो उस जगह से मूव ना कर जाए और आप एक स्विफ्ट एक्शन करके उस टारगेट को तबाह करना चाहते हैं। अब यूक्रेनियन फोर्सेस इस किंजाल हाइपरसोनिक मिसाइल को इंटरसेप्ट नहीं कर सकती। उनके पास कोई ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं है जो इस एयर लॉन्च हाइपरसोनिक मिसाइल को इंटरसेप्ट कर सके। रशिया के पास ना सिर्फ ये किंजाल हाइपरसोनिक मिसाइल्स हैं बल्कि उसके जो इस्कंदर बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं उनके अंदर भी ये सेम मैनूवरिंग वॉरहेड्स जो हैं वो लगाए गए हैं। उसके अलावा रशियंस के पास ये S-300 मिसाइल सिस्टम्स हैं जिनको वो सरफेस टू सरफेस रोल के अंदर भी इस्तेमाल कर सकता है। तो ये जितने भी मिसाइल्स हैं यूक्रेनियन फोर्सेस इनको इंटरसेप्ट नहीं कर सकती। एनालिस्ट का मानना यह है कि यूक्रेन की जंग के बाद रशिया ने अपने हाइपरसोनिक मिसाइल्स की जो प्रोडक्शन थी उसको तेज़ कर दिया था
اور اسی وجہ سے ایک دن کے اندر انہوں نے یہ 6 میزائلز فائر کر کے دنیا کو ایک میسیج دیا ہے کہ ہمارے پاس یہ ہائپرسونک میزائلز ایڈیکویٹ نمبر کے اندر موجود ہیں۔ کنزال ہائپرسونک میزائلز کی رینج اسکندر بیلسٹک میزائل سے کہیں زیادہ ہے، ڈیفینیٹلی یہ ایئر لانچ ہے تو اس وجہ سے بھی ان کی رینج جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت زیادہ ہو جاتی ہے۔ ان کو MiG 31 جہاز کیری کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ Tu-22M بامبرز بھی کیری کر سکتے ہیں۔ آنے والے دنوں کے اندر بتایا یہ جاتا ہے کہ رشیا کے سارے MiG 31 جہاز اس کنزال ہائپرسونک میزائلز کو کیری کر سکیں گے اور فائر کر سکیں گے۔ اس کنزال میزائل کو رشیا نے سب سے پہلے اس یوکرین جنگ کے اندر استعمال کیا تھا۔ پچھلے سال 18 مارچ 2022 کو اس میزائل کو پولش بارڈر کے قریب جو ہے وہ استعمال کیا گیا تھا، اور تبھی سے اینالسٹ کا ماننا یہ ہے کہ یوکرین کی کوئی بھی ایئر ڈیفنس کیپیبلٹی ایسی نہیں ہے جو اس میزائل کو انٹرسپٹ کر سکے۔ دیکھیں رشیا اور نارتھ کوریا کی اکانومیز ان کو اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ وہ اپنے سارے ریسورسز ایڈوانس ویپنری کے اوپر خرچ کر دیں۔ دیکھیں اس وقت رشیا اور نارتھ کوریا کی جو فورسز ہیں نا، وہ کنونشنل کیپیبلٹیز کے اندر، خاص طور پہ کامبیٹ ایویشن کیپیبلٹیز کے اندر امریکہ یا نیٹو کا مقابلہ نہیں کر سکتی، اور اس کی ریزن یہ ہے کہ 1990 کے بعد جب سوویت یونین ٹوٹا تھا تب سے لے کے آج تک رشیا اور امریکہ کی ایئر فورسز کے درمیان جو ایک گیپ تھا وہ مسلسل بڑھتا چلا آیا ہے، اور اس گیپ کو رشینز اتنی آسانی سے فل نہیں کر سکتے۔ اب رشیا نے سروائیو تو کرنا ہے، تو رشیا نے اپنی اسٹریٹجی چینج کی اور اس نے ایسی چیزوں کے اوپر انویسٹ کرنا شروع کر دیا کہ جن کا توڑ فی الوقت امریکہ کے پاس نہیں ہے، نہ امریکہ کے پاس ہے نہ کسی اور نیٹو کنٹری کے پاس ہے۔ تو پھر رشیا نے کیا کیا کہ اس نے اس طرح کے یہ ہائپرسونک بیلسٹک میزائلز تیار کیے جو کہ امریکنز اور نیٹو مل کے بھی نہیں روک سکتے، اور یہ ہائپرسونک میزائل آپ ایک لارج نمبر کے اندر تیار بھی کر سکتے ہیں، اور ان کی اتنی زیادہ کاسٹ بھی نہیں ہوتی کہ جتنی کاسٹ آپ کو ایک بڑی ایئر فورس مینٹین کرنے کے لیے ریکوائر ہوتی ہے۔ اس طرح سے رشیا نے کم بجٹ کے اندر امریکن فورسز کا مقابلہ کیا اور آج تک کرتا چلا آیا۔ آپ کہہ لیں کہ اس نے ایک سمارٹ پلے کیا ہے، اس نے اپنا پیسہ F-35 جیسے ایڈوانس جہازوں کے اندر نہیں کھپایا۔ Su-57 ٹھیک ہے اس نے بنا لیا، اب اس کے اوپر ورکنگ کر رہا ہے، لیکن Su-57 کے اوپر رشین ورکنگ بڑی سلو ہے، لیکن ان ہائپرسونک میزائل کے اوپر اس کی جو ورکنگ ہے وہ بڑی تیز ہے، اور رشینز کو پتا ہے کہ اگر میں نے نیٹو فورسز کا مقابلہ کرنا ہے، نیٹو کے ان جدید جہازوں کا مقابلہ کرنا ہے، تو مجھے ان جہازوں کو اڑنے سے پہلے ہی روک دینا پڑے گا، اور وہ کس طرح سے؟ نیٹو فورسز کی ایئر بیسز جو ہیں ان کو ان ہائپرسونک میزائلز کے ذریعے سے تباہ کرنا پڑے گا، کیونکہ اگر ایک دفعہ یہ F-35 جیسے جہاز ایئر بورن ہو گئے تو پھر رشیا کو پتا ہے کہ اس کی ایئر فورس کے سروائیو کرنے کے چانسز بہت زیادہ کم ہو جائیں گے، تو بہتر یہی ہے کہ آپ ان F-35 جہازوں کو ایئر بورن ہونے سے پہلے ہی روک دیں۔ سیم جو تھنکنگ ہے وہ نارتھ کوریا کی ہے۔ اب نارتھ کوریا کے پاس جو ایئر فورس ہے وہ امریکن اور ساؤتھ کورین ایئر فورس کا کسی بھی طرح سے مقابلہ نہیں کر سکتی، تو پھر نارتھ کوریا کیا کرتا ہے؟ نارتھ کوریا یہ ہائپرسونک میزائل کے تجربے کرتا ہے۔ نارتھ کوریا پریمپٹ کر کے کوشش یہ کرے گا کہ امریکن اور ساؤتھ کورین ایئر فورس کو ایئر بورن ہونے سے پہلے ہی جو ہے وہ ختم کر دے، یا کم سے کم ان کو ایئر بورن ہی نہ ہونے دے۔ اسی وجہ سے آپ دیکھیں کہ نارتھ کوریا نے اپنے اس KN-23 بیلسٹک میزائل کو کن کن جگہوں سے جو ہے وہ فائر کرنے کے قابل بنا دیا۔ یہ میزائل جو ہیں یہ ویلڈ ٹرک سے بھی فائر کیے جا سکتے ہیں، ٹریک ٹرک سے بھی فائر کیے جا سکتے ہیں، اس کے بعد آپ ان میزائلوں کو ریل بیس لانچرز کے ذریعے سے بھی فائر کر سکتے ہیں۔ رشیا کا جو اسکندر میزائل ہے وہ روڈ موبائل ویلڈ لانچرز کے ذریعے سے فائر کیا جا سکتا ہے۔ کنزال ہائپرسونک میزائل اس کے MiG 31 فائر کر سکتے ہیں، Tu-22 بامبرز فائر کر سکتے ہیں۔ تو دونوں اس وقت جو ایڈورسریز ہیں نا ان کی اپنی اپنی اسٹریٹجی ہے۔ یہ 4 ممالک ہیں اس وقت دنیا کے اندر، چائنا، رشیا، نارتھ کوریا اور ایران، ان کے پیچھے پڑا ہوا ہے امریکہ، اور خاص طور پہ یہ جو رشیا اور نارتھ کوریا، چائنا کے بعد ان کے پاس سب سے بڑی جو ہے وہ فورسز موجود ہیں جن کو میں امریکن ایڈورسری بول رہا ہوں۔ ایران تو خیر ابھی کافی پیچھے ہے، لیکن امریکہ کا جو سب سے بڑا ایڈورسری ہے جس کے پاس سب سے بڑی فورس ہے وہ ہے چائنا، اس کے بعد آ جاتا ہے رشیا، اس کے بعد آ جاتا ہے نارتھ کوریا۔ لیکن ان دونوں ممالک نے اپنے آپ کو سروائیو کرنے کے لیے اس طرح کے ہتھیار تیار کر لیے ہوئے ہیں کہ امریکنز کے پاس اس وقت ان کا کوئی جواب نہیں ہے۔ تو یہ ضروری نہیں ہوتا کہ آپ کے پاس بہت زیادہ پیسے ہی موجود ہوں تو پھر آپ جو ہے وہ سروائیو کر سکتے ہیں، آپ اپنی عقل لگا کے بھی کچھ نہ کچھ جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، یہ تھی آج کی انفارمیشن۔ ہوپ فلی آپ کو آج کی ویڈیو، آج کی انفارمیشن پسند آئی ہوگی۔ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔